प्यारे अजीज़ान ग्रामीन, माह मुहर्रम की चांद रात और नए साल के मुक़द्दस मौके पर एक ख़ास दुआ को हर मुसलमान को पढ़ना चाहिए। जो इंसान भी माह मुहर्रम की चांद रात में इस मुबारक दुआ को पढ़कर अपने नए साल को शुरू करेगा, यकीन जानिए उसकी किस्मत के सितारे खुल जाएंगे, उसकी तकदीर चमकने लगेगी, उसके काम बनने लगेंगे, उसकी मुरादें भी ज़रूर अल्लाह की बारगाह में कबूल होंगी। प्यारे अज़ीज़ान ग्रामीन, पिछले साल में जो गुजर गया, जो अब तक आप लोगों को ना मिला, उस पर अफसोस ना कीजिए और नए साल को बेहतरी के साथ में, अच्छे तरीके के साथ में इस दुआ को पढ़कर शुरू कीजिए। अल्लाह के फजलो करम से जो पिछले साल में ना मिला वो आप लोगों को इस मुबारक एक दिन में मिल सकता है, अगर आप लोग इस दुआ को पढ़कर अपना नया साल शुरू करें। आज मैं आप लोगों को एक ऐसी दुआ बताने वाला हूँ, इसको अगर आप लोगों ने माह मुहर्रम की चांद रात या मुहर्रम की 1 तारीख में पूरे दिन में किसी भी वक्त में सिर्फ 3 बार पढ़ा और उसके बाद में अपनी मुराद मांगी, अपनी दुआ मांगी, तो इंशाअल्लाह दुआ रद्द नहीं हो सकती, उसकी दुआ ज़रूर काबिल कबूल होगी। इस दुआ के पढ़ने से आप लोगों के रिज्क में, आपके कारोबार में पूरे 1 साल तक बेतहाशा बरकतें आ जाएंगी। इस दुआ के पढ़ने से वो इंसान जिसने इस दुआ को पढ़ा वो पूरे 1 साल तक सलामती के साथ में रहेगा, शैतान से हिफाजत में रहेगा, ईमान पर कायम रहेगा और इस दुआ को पढ़ने वाला इंसान अल्लाह के बेहद नज़दीक होगा। तो प्यारे अज़ीज़ान ग्रामीन, वीडियो पर एक लाइक ज़रूर कर दें और सवाब की नीयत से इस वीडियो को आगे शेयर भी ज़रूर करें। इस दुआ के बारे में हदीस पाक में आता है कि जब भी नया साल का चांद देखा जाता या किसी भी नए महीने का चांद देखा जाता तो प्यारे आका करीम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा इकराम अक्सर लोगों को ये दुआ सिखाते और खुद भी पढ़ते। तो जैसे ही आप लोगों को माह मुहर्रम का चांद नजर आए, यानी कि जैसे ही हम लोगों का इस्लामिक नया साल शुरू हो या फिर आप लोगों को कहीं से चांद की खबर मिल जाए या आप लोगों को ये खबर मिल जाए कि हमारा नया साल हो चुका है, तब आप लोगों को फौरन ही इस दुआ को 3 मरतबा पढ़ लेना है। दुआ अपनी स्क्रीन पर देखिए। बेहतर है कि जिस वक्त में दुआ पढ़ें उस वक्त में आप लोग पाक साफ हों, वुज़ू से हों, नहीं तो आप लोग नापाकी में बेवुज़ू भी इस दुआ को पढ़ सकते हैं। बहरहाल आप लोग पढ़ ज़रूर लें, चाहे आप किसी भी हालत में हों। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा अदखिलहु अलैना बिल अम्नी वल ईमान वस्सलामती वल इस्लाम व रिदवानिन मिनर रहमान व जिवारिम मिनश शैतान। एक मरतबा और अपनी स्क्रीन पर देखें, उसके बाद में इस दुआ का मायना आप लोगों को बताते हैं। अल्लाहुम्मा अदखिलहु अलैना बिल अम्नी वल ईमान वस्सलामती वल इस्लाम व रिदवानिन मिनर रहमान व जिवारिम मिनश शैतान। इस दुआ का तर्जुमा है, या अल्लाह इस नए साल या नए महीने को हम पर अमन और ईमान के साथ, सलामती और इस्लाम के साथ और रहमान की खुशनुदी के साथ और शैतान से हिफाजत के साथ शुरू फरमा। इस दुआ को आप लोगों को 3 मरतबा पढ़ लेना है। उसके बाद में अगर आप लोग अपनी मुरादों की कबूलियत चाहते हैं, अगर आप लोग चाहते हैं कि आप लोगों के काम कारोबार अच्छे से पूरे साल भर चलते रहें, आपके काम कारोबारों में कोई परेशानी ना आए, आपका दिमाग भी दुरुस्त रहे, आपको कोई टेंशन न सताए, पूरा साल आप लोगों का खुशहाली से गुजरे, तो आप लोग इस दुआ के साथ साथ 7 बार इस मुबारक दुआ को भी पढ़ लें, जो कि ख़ासकर रिज़्क तलब करने और इल्म में इजाफे के लिए पढ़ी जाती है। दुआ को अपनी स्क्रीन पर देखिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफियन व रिज़्क़न तय्यबन व अमलन मुतक़ब्बला। एक मरतबा और अपनी स्क्रीन पर देखें। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफियन व रिज़्क़न तय्यबन व अमलन मुतक़ब्बला। 7 मरतबा इस दुआ को पढ़कर अब अल्लाह तबारक व तआला से आप लोग अपने नए साल को बेहतरी के साथ शुरू करने की दुआ मांगे। कोई अगर ख़ास मुराद हो तो ये वक्त बड़ा कीमती वक्त है,
اس وقت میں اپنی مراد کو ضرور مانگ لیں، اپنی دعا کو ضرور مانگ لیں، کیونکہ ہو سکتا ہے 1 گھنٹے کا وقت نہ لگے، 1 دن کا وقت نہ لگے اور آپ کی مراد اس نئے سال کے شروع ہی موقع پر پوری ہو جائے۔ لیکن شرط یہی ہے کہ آپ لوگ جائز دعائیں ہی مانگیں، کیونکہ پیارے عزیزان گرامین، 1 دعا جائز مانگتے ہیں تو 4 دعائیں ناجائز مانگتے ہیں، جس کی بدولت آپ لوگوں کی جو ایک جائز دعا ہے وہ بھی پوری نہیں ہوتی ہے۔ اسی لیے ہمیشہ جائز دعائیں مانگا کیجیے۔ پیارے عزیزان گرامین، یہ جو ماہ محرم کے اب دن شروع ہونے والے ہیں، یہ ہم مسلمانوں کے لیے بڑے ہی خاص دن ہیں، خاص کر کے جو لوگ اہل بیت سے محبت رکھتے ہیں، بہت زیادہ ان کے دل میں اہل بیت کو لے کر تڑپ رہتی ہے، ان کے لیے یہ دن بڑے ہی خاص دن ہیں۔ حضرت مولا علی شیر خدا فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حسنین کریمین کے ہاتھ کو اپنے دستے مبارک میں لے کر فرمایا، جو مجھ سے اور میرے ان دونوں بیٹوں سے، یعنی کہ حضرت امام حسین اور حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ، دونوں بیٹوں سے اور ان بیٹوں کے والدین سے محبت کرے گا، وہ قیامت کے دن میرے ساتھ ہوگا اور جنت میں بھی اس درجے پر رکھا جائے گا جہاں پر میں رہوں گا۔ میرے عزیزان گرامی، دہلمی نے روایت کی ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اپنی اولاد کو 3 باتیں ضرور سکھاؤ۔ ایک، اپنے نبی کی الفت و محبت اور تڑپ، دوسرا اہل بیت اطہار کی محبت، تیسرا قرآن کریم کی تلاوت۔ پیارے عزیزان گرامین، اکثر لوگوں میں یہ انتشار بھی رہتا ہے، لوگوں کے نالج میں یہ بات نہیں آتی ہے، ان کو علم نہیں ہوتا ہے کہ اہل بیت اطہار ہوتے کون ہیں، یعنی کہ اہل بیت اطہار کون شخصیت ہیں۔ تو آپ لوگ سن لیجئے، حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم، حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ اہل بیت ہیں۔ وحقی اور دہلمی نے روایت کیا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کوئی بندہ مومن کامل نہیں ہو سکتا جب تک میرے اہل بیت سے محبت نہ کرے۔ یہ ہمارے پیارے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے۔ حضور علیہ السلام نے یہ بھی فرمایا، جو شخص اہل بیت سے بغض رکھتا ہے وہ منافق ہے۔ میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا، جو مجھ سے کچھ پانے کی تمنا رکھتا ہو اور یہ چاہتا ہو کہ اس کو میری بارگاہ کرم میں روز قیامت حق شفاعت ہو، تو اسے چاہیے کہ وہ میرے اہل بیت کی نیاز کرے اور ان کو ہمیشہ خوش رکھے۔ دہلمی نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کی کہ حضور سرور کائنات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں زیادہ اچھا انسان وہ ہے جو میرے اہل بیت کے لیے اچھا ثابت ہو۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قسم ہے اس ذات کی جس کے دستے قدرت میں میری جان ہے، جس نے میرے اہل بیت سے بغض رکھا، میرے اہل بیت سے نفرت رکھی، دشمنی رکھی، خدا بندے قدوس اس کو دوزخ میں ڈالے گا۔ دہلمی نے حضرت مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کی ہے کہ میں نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے کہ آپ نے فرمایا، جو لوگ حوض کوثر پر پہلے آئیں گے وہ میرے اہل بیت ہوں گے۔ اہل بیت کا دامن ہمیشہ اپنے ہاتھ میں تھامے رہیے اور اہل بیت کے لیے اپنی جان قربان کرنے کے لیے ہمیشہ تیار رہیے۔ یہ ماہ محرم کے خاص شروع کے 10 دن آپ لوگ اچھے سے گزاریں، اور ان دنوں میں ہمارا نیا سال اسلامک نیو ایئر شروع ہوتا ہے، لہٰذا آپ لوگ نئے سال کو اچھے طریقے سے شروع کریں۔ پچھلے سال میں جو بھی گزرا ہے، جو بھی گناہ ہوئے ہیں، ان کی اللہ رب العزت سے معافی مانگیں، اور آگے آنے والے وقت میں اللہ سے یہ وعدہ کریں کہ آپ لوگ کوئی بھی گناہ کا کام نہیں کریں گے اور اپنی زندگی ایمان پر گزاریں گے۔ ویڈیو پر ایک لائک ضرور کر دیں اور ثواب کی نیت سے ویڈیو کو آگے شیئر کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔